अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाज़रीन, ज़िमनी इंतखाब के नताइज पर होने वाले तबसरे अपनी जगह एक सनसनी रखते हैं। नताइज को जिन लेंस से देखा गया है वो कुछ यूं है कि 35 नशिस्तों के इंतखाब में कुल 16 नशिस्तों पर तहरीक इंसाफ और 9 नशिस्तों में PMLN की फतह पर आधे ग्लास को पानी से भरा पाया गया, यानी कि तहरीक इंसाफ ने मैदान मारा। और एक लेंस से हुकूमत की गिरती साख को यूं भी देखा गया कि तहरीक इंसाफ शेरों को बांध कर भी बस 4 नशिस्तें ले सकी। ये बात हकीकत है कि 2013 के जनरल इलेक्शंस के बाद होने वाले बाई इलेक्शंस के नताइज कमोबेश एक से ही थे, यानी कि अवाम ने 13 के जनरल इलेक्शन में अगर ठप्पा शेर को लगाया तो ज़िमनी इंतखाब में भी शेर को ही वोट डाला। मगर अब की बार 60 दिन में वोट का पैटर्न बदलना, इमरान खान अपनी छोड़ी गई 4 सीटों में से सिर्फ 2 जीत पाए और पंजाब में तहरीक इंसाफ 6 खाली सीटों में 3 से महरूम हो गई। हुआ क्या? 2018 के इंतखाब पर धांधली का एतराज लगाने वालों को इस बाई इलेक्शन में शफाफियत कैसे मिल गई? बकौल अपोजिशन हुकूमत जाली मैंडेट और एस्टैब्लिशमेंट की मदद से बनी है। तो क्या 60 दिन में इदारों ने हाथ खींच लिया, या फिर 60 दिन में अवाम ने तब्दीली का रास्ता तब्दील कर लिया, या फिर बकौल नवाज शरीफ साहब ये नताइज आने वाले वक्त के बदलाव का अंदिया है? समझता हूँ कि पहले 50 दिनों में या पहले 60 दिनों के अंदर अंदर इस तरह का रिजल्ट मतलब पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा आया है। अवाम ने बाहर निकल कर अल्हम्दुलिल्लाह चौक दर चौक अपना वोट जो डाला है मुस्लिम लीग नून को, और मुस्लिम लीग नून एक माशाल्लाह अपनी सीट वापस लेके आई है लाहौर में। आने वाले वक्त जो आ रहा है, ये पैगाम है कि आने वाला वक्त किस तरह का आ रहा है। इस इलेक्शन का फैसला यहाँ की आवाम कर चुके हैं। ये इस बात की अक्कासी है कि आज इमरान खान अवाम का एतमाद खो चुका है। मुस्लिम लीग नून लाहौर से हारी गई 4 सीटें 2 कौमी और 2 सूबाई नशिस्तें जीती है। ख्वाजा साद रफीक इमरान खान से 640 वोटों के फर्क से हारे। ज़िमनी इंतखाब में हुमायूं अख्तर से जीत 10,000 के मार्जिन से हुई। अब यहाँ मुकाबला एक तरफ तो लोकल डायनामिक्स का कह लीजिए और दूसरी तरफ माली तौर पर तगड़ी आसामी के दरमियान था। मगर शायद पहला मौका है कि जब हारने वाले कैंडिडेट्स धांधली की बजाय अपनी ही जमात को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। हुमायूं अख्तर साहब के मुताबिक महंगाई, अनड्यू पॉलिसीज, जमात के तंजीमी नकाइस और इवन टू सर्टन एक्सटेंट ही फील्स ब्यूरोक्रेसी ने बाई इलेक्शन को मुतासिर किया। अटक के मेजर सादिक के मुताबिक उनसे मुशावरत ही नहीं की गई, लीडरशिप ने उनसे रुजू ही नहीं किया कि किसको उम्मीदवार बनाया जाए, किसको ना बनाया जाए, इसलिए इन फाइटिंग की नजर हो गई ऊपर वाली सीट। बहरहाल क्या तहरीक इंसाफ के 14.5% वोटर्स का स्विंग होना तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ा सेटबैक है और तारीखी रिकॉर्ड है, या फिर यूं भी देखा जाए कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने 60 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन की शफाफियत को इतना यकीनी बना दिया कि ना तो स्टेट मशीनरी के इस्तेमाल, वोट की गिनती, RTS की गलतियां और ना ही बेजा ठप्पों की गुंजाइश बाकी रही। बहरकैफ ये 2 सूरतें अपनी जगह हैं। मुख्तसर सवाल, शॉर्ट एंड स्वीट लेक्चर से खाम ख्याली में है कौन आखिर हुकूमत वक्त कि जो बन्नू से कराची तक कुछ नशिस्तों से हाथ धो बैठी है और 60 दिन के अवामी रद्द अमल से बेखबर दिखाई दे रही है, या अपोजिशन जमात के जैसे लग ये रहा है कि हुकूमत की ये चांदनी फकत 4 दिन की है। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद हाजिर होंगे। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। हमारे साथ मौजूद हैं PTI के सीनियर लीडर फिरदौस नकवी साहब, नबील गबोल साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे ख्वाजा साद रफीक मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम तर मेहमानों का। ख्वाजा साहब आपसे आगाज़ करूँगी। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत मुबारक हो। एक तो टू बिगिन विद इलेक्शन जीतने के हवाले से भी और आज आपको कोर्ट से भी अच्छी खबर मिली, उस हवाले से भी बहुत बहुत मुबारक हो आपको। ख्वाजा साहब, टू बिगिन विद पहले इल्ज़ामात रिगिंग के थे, धांधली के हवाले से थे, और अब ये कहा जा रहा है कि तारीख रकम हो गई है बकौल मियां नवाज शरीफ साहब। सो बदला क्या है सर? क्या इदारों ने हाथ खींच लिया है जो पहले सरपरस्ती कर रहे थे आपके बकौल PTI की, या ऑन ग्राउंड कुछ बदला है? मामला ये है कि हमारा ये ख्याल है और हमारा ये मानना है कि पिछले जो 2.25 माह की हुकूमत है उसमें मुल्क मौजूदा हुक्मरान जमात से संभाला नहीं गया और इकॉनमी की हालत बदतर हुई है।
غربت پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ گئی ہے. سی پیک کے حوالے سے بھی لوگوں کے اندر تحفظات ہیں بہت زیادہ اس حکومت کی جو پالیسی ہے. پھر جو سیاسی انتقام کے راستے پر عمران خان صاحب اور ان کے رفقا چل پڑے ہیں اور برملا ڈنکے کی چوٹ پہ وہ اپنے مخالفین کو پکڑنے کا یہ کہہ کے کہ یہ کرپٹ ہے الزام لگا کے، یعنی جو عدالتی رول ہے وہ بھی خود ہی وہ لینا چاہ رہے ہیں، اور جو احتسابی عمل کا کردار ہے وہ بھی حکومت خود کرنا چاہ رہی ہے، اور اس کے لیے ان کے عزم کا اظہار وہ خود کرتے ہیں. ان کو وہ کہتا تو نہیں ہے، وہ خود کر رہے ہیں. تو جب آپ ایک غلط ٹریک پہ چلیں گے تو پھر لوگوں کا نو کانفیڈنس ہوگا. اچھا، سو اگین میں آپ کو بلکہ ایکچولی دہرانے کے لیے ابھی آپ کا انٹرویو بھی کیا تھا حال ہی میں، آپ ڈبل فگر ہی ایکسپیکٹ کر رہے تھے اور اس سے بھی ڈبل ہمایوں اختر صاحب ایکسپیکٹ کر رہے تھے. ایک دفعہ مختصراً میں آپ کو سنوائی دیتی. کتنی لیڈ ایکسپیکٹ کروں؟ میرا خیال ہے کہ ڈبل فگر میں لیڈ ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، اگر الیکشن جو ہے وہ باہر ماحول میں ہوا تو. کیا آپ کا وننگ مارجن کیا ہوگا؟ ہمارا وننگ مارجن کنسیڈریبلی بڑھے گا، 15-20 ہزار ہوگا جی ہمارا مارجن. سو آئی مین یو ڈیڈ گیٹ اے ڈبل لیڈ. خواجہ صاحب آپ مطمئن ہیں اس لیڈ سے 10,000 کی؟ نہیں ہے مطمئن؟ جی نہیں. کیوں؟ وجوہات ہیں، اس کی میں تفصیل میں تو نہیں جاؤں گا، لیکن میرے لیے لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ نہیں تھا. میری کردار کشی بھرپور کی گئی ہے. اس کے بعد میرا اور میرے بھائی کا پاسپورٹ جو ہے اسے بلیک لسٹ میں ڈال دیا گیا، حالانکہ انہیں کس نے کہا تھا کہ میں ملک چھوڑ کے جا رہا ہوں. اور اسی طرح باقاعدہ ایک پروپیگنڈا کیمپین چلائی گئی. جو میرے مد مقابل تھے وہ اور حکومتی وزراء کھلم کھلا یہ کہتے پھر رہے تھے اب اس کی باری ہے، اگلا شکار یہ ہے، یہ تو پکڑا جائے گا تو اس کو کیوں ووٹ دینا ہے. اس کے علاوہ بھی بے شمار مشکلات اور مسائل تھے. پھر ایک اور اہم بات یہ ہے کہ جو ووٹ ہے ان کی خرید و فروخت کی گئی، اور یہ جن صاحب نے کی ہے، میں نہیں کہتا کہ حکومت نے ان کو کہا ہوگا کہ وہ خرید و فروخت کریں. وہ جب بھی الیکشن لڑتے ہیں اس پارٹی میں تو بھی وہ نئے ہیں 1.5-2 مہینے ہوئے وہ یہی کام کرتے ہیں. تو اور بڑے وسیع پیمانے پہ شناختی کارڈ اٹھائے گئے بستیوں میں سے اور ووٹ خریدے گئے. اور میں آدھا دن جو تھا وہ جو شکنجہ جس نے مجھے جکڑنے کی کوشش کی جا رہی تھی اس کا مقابلہ کرتا تھا. وہ کلا کاغذات 19-20 سال پرانا ریکارڈ ڈھونڈنا، اور باقی شام کو الیکشن کیمپین کرتا تھا. اگر لیول پلینگ فیلڈ ہوتا تو ڈیفینیٹلی یہ لیڈ ہوتا. اچھا، دو پھر اہم سوال ہیں. ایک تو یہ ذرا سمجھائیے گا کہ یہ آئی مین انٹرسٹنگلی میں ہمایوں اختر صاحب کو سن رہی تھی. ایک تو وہ کہہ رہے ہیں قیمتوں کا بڑھانا، انڈیو پالیسیز جو ہیں وہ ان کو ڈوب لے گئیں. دوسرا بیوروکریسی کو بھی ٹھہرا رہے تھے ذمہ دار، اور ان کا یہ بھی ماننا ہے ایکچولی سرپرائزنگلی کیونکہ آپ یہ بات کر رہے ہیں، اور ہاں آئی مین آئی ڈو اگری ود یو، ایک ماضی رائے اعتزاز احسن سمیت یہ بات ہمایوں اختر صاحب کے ساتھ پیسوں کے حوالے سے کہتے رہے ہیں، خرچ کے حوالے سے، مگر وہ آپ کو بلیم کر رہے ہیں ووٹ کی خرید و فروخت کے لیے. میں نے یہ گھٹیا اور غلیظ کام ساری زندگی نہیں کیا. میں 40 سال سے پالیٹکس کر رہا ہوں، اور پالیٹکس کر رہا ہوں، اور جس طریقے سے میں نے کیا وہ پورے ملک کو پتا ہے، میرے شہر کو تو بہت زیادہ پتا ہے. میں یہ گھٹیا کام نہیں کرتا، یہ نہایت غلیظ کام ہے. اور اگر کبھی زندگی میں کسی نے کسی کا کوئی ویک پوائنٹ بھی مجھے دینے کی کوشش کیا تو میں نے اس کو ہاتھ نہیں لگایا. یہ جب 25 جولائی کا الیکشن تھا تو مجھے کچھ کاغذات ایک صاحب نے دینے کی کوشش کی، اور وہ عمران خان صاحب کی نئی جو عزیزداری ہوئی ہے اس حوالے سے کچھ کاغذات تھے کوئی جائیداد کے. میں اپنے اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں میں نے ان کاغذات کو ٹچ نہیں کیا، پڑھنے کی بھی زحمت گوارا نہیں کی. وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے. میں نے کہا میں اس غلیظ کھیل کا حصہ نہیں بننا چاہتا، میدان میں مقابلہ ہونا چاہیے. سو یعنی کہ یہ بہرحال چلیے یہ تو صحیح ہے، مگر ڈو یو آلسو فیل سر کہ یہ اسٹیٹ مشینری کا استعمال تحریک انصاف بہت کریڈٹ لے رہی ہے کہ نہیں کیا گیا اس بار؟ اور گو کہ ہمایوں اختر صاحب کہتے ہیں آپ بنو میں اٹک میں دیکھیں ہزاروں لاکھوں سے لوگ لیڈ لیے، میں نے تو پھر بھی 50,000 ووٹ نکالے. ٹیکنیکلٹی ہے، اسٹیٹ مشینری کا استعمال میرے حلقے میں ایل ڈی اے یا ٹیپا یا واسا یہ محکمے کام نہیں کرتے، وہاں کنٹونمنٹ بورڈ ہے البتہ، اور کنٹونمنٹ بورڈ میں ہماری میجورٹی اور میرے دونوں وائس پریزیڈنٹ ہیں، تو وہاں پہ کام معطل تھا کیونکہ الیکشن کمیشن کا حکم تھا. لیکن اس کے یہ جو ایس این جی پی ہے سوئی نادرن گیس، اس کے محکمے کا پورا استعمال کیا گیا. اوور نائٹ پائپ لائنز لے کی گئیں جو کہ الیکشن کمیشن کے احکامات کی وائلیشن تھی. بیت المال اور زکوٰۃ فنڈ کو یوز کیا گیا. یہ ہوا ہے، لیکن اس پہ میں کیا کہوں، مطلب ہے یہ اس ملک کی ایک گندی روایت، بدقسمت روایت بن چکی ہے. جو بھی حکومت ہوتی ہے وہ یہ کام کرنے کی کوشش کرتی ہے، گو اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا. تو سعد صاحب آپ نے یہ بریدنگ سپیس کیوں لیا ہے عدالتوں سے، جب آپ کو پتا ہے کہ آج نہیں تو کل ہونا ہی ہے اریسٹ؟ نواز شریف کو بھی پتا ہے، آج وہ کہہ رہے تھے، آپ کو بھی پتا ہے. یہ بریدنگ سپیس کس چیز کے لیے لیا ہے؟ بریدنگ سپیس سے کیا مراد، کس کو بریدنگ سپیس دی؟
یعنی جو آپ نے اپنا قبل اریسٹ اپنے جی ضمانت لی ہے اس کے لیے آپ نے یہ کیا مقصد ہے اس کا فار اے فیو ڈیز؟ کیا مقصد ہے؟ مائی فنڈامنٹل رائٹ، کیونکہ یہ بلاتے کسی کام میں، کسی کو پکڑ کسی اور کام میں لیتے ہیں، سزا ہو جاتی ہے لوگوں کو، ثبوت بعد میں تلاش کرتے ہیں، تو جو رائٹ ہر پاکستانی کا وہ میرا رائٹ نہیں ہے کیا؟ نہیں آپ بالکل ہے، آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ آپ نے اپنا بیجا رائٹ کیا یا آپ کا رائٹ نہیں تھا، مگر مقصد کیا ہے؟ یو مین یو آر شور کہ آپ کو ریسٹ کرنا ہے آج نہیں تو کل؟ اچھا یہ کہہ رہی یہ میرا کیا بات تلخ بہت زیادہ ہو جاتی ہیں، میں تلخی پھیلانے والا آدمی بنیادی طور پہ نہیں ہوں اپنی دانست میں. مجھے 12 اکتوبر کو بلائے جانے کا اور پکڑے جانے کا اوریجنل پلان تھا، وہ نہیں اس پہ عمل درآمد ہوا. ظاہر ہے ہر جگہ ہر شخص برا نہیں ہے، کچھ باضمیر لوگ بھی ہوتے ہیں جو سسٹمز کے اندر ریزسٹ کرتے ہیں، تو وہ الیکشن شاید جو ہے اس کی وجہ سے مجھے پھر 14 اکتوبر تک نہیں بلایا گیا. ہو سکتا ہے انہوں نے مجھے نہ پکڑنا ہو، میں ایسے کسی کے اوپر ڈاؤٹ کروں، لیکن آثار اور کرائم بتاتے تھے کہ شاید ایسا ہو، ایسی وائبس تھیں. تو ہم نے کورٹ سے بیل ہی نہیں لی، بلکہ کورٹ سے یہ استدعا کیا کہ ہمارے خلاف جو بھی کوئی الزام ہے اس کو سامنے لایا جائے. اور ہم ظاہر یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ الزام کس نے لگایا ہے، یعنی پتہ لگے کہ الزام لگانے والا کون ہے، الزام ہے کیا. یہ نہ ہو کہ ایک لیئر ختم ہو دوسری لیئر شروع ہو جائے، تو یہی کھیلیاں جاری رہتا ہے نا. اس لیے کورٹ کے اندر گئے ہیں. اچھا ہو جائے گا، چیزیں واضح ہو جائیں گی، ہمارے پاس ثبوت ہوگا، ہم لے کے آ جائیں گے. ابھی تک تو انہوں نے ہمیں کچھ اچھا کل مگر آپ کی پیشی ہے، میں سوال کوئی اور کیا جاتا ہے، میں کیا اس کی تفصیلات میں جاؤں؟ نہیں مگر کل پیشی ہے تو یو آر ریسٹ اشورڈ نہ ہو کہ کل تو بہرحال اب ریسٹ نہیں ہو سکتا، فیصلہ آ گیا. مگر سر آپ کو پتہ ہے عدالت عالیہ کا ڈیسیژن. بالکل. شہباز شریف صاحب سے بھی آج متعدد سوالات کیے گئے اور انہیں بیشتر کا لا علمی کا اظہار کیا بیشتر پہ، اور ایک سوال جو ان سے بار بار دہرایا گیا وہ کاسا ڈیولپرز اور آپ کا لنک تھا ان کی آشیانہ اسکیم پروجیکٹ سے اور پیراگون سٹی سے. اس پہ میں یہی کہوں گا انا للہ و انا الیہ راجعون کہ جب ہم جاتے ہیں تو جو ہمیں کہا جاتا ہے وہ کچھ اور ہوتا ہے. بہرحال شہباز صاحب سے پوچھا گیا ہے تو میرا اور شہباز صاحب کا تعلق بڑا دیانتداری کا تعلق ہے، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، اس میں بددیانتی شامل نہیں ہے. اور ویسے فرینکلی میں بتا دوں، میں نے کبھی میاں نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب سے جا کے ٹکٹ نہیں مانگا. میں خیرات میں سیاست نہیں کرتا. جو اپنے لیے وزارت یا ٹکٹ نہیں مانگتا وہ ان سے جا کے کسی کا کام یا اپنا کام کروایا گا. وہ میری زندگی کا آخری دن ہوگا جس دن میں ہاتھ پھیلا دوں گا اس کام کے لیے. اوکے. اینڈ لاسٹلی سر، نواز شریف اور مریم بی بی کے جیل جانے سے اتنا نہیں پی ایم ایل این کو اس کا فائدہ ہوا سمپتی کے حوالے سے یا ایک تحریک کے حوالے سے ابھی حال ہی کے جنرل الیکشن میں، جتنا لگتا ہے شہباز شریف کے جیل جانے سے ایک رد عمل آیا، اتنی بہترین جیت اور بہترین رزلٹ. فائدہ والا ورڈ ذرا تھوڑا سا برا نہ مانیے گا، ذرا اس میں کرویلٹی ہے. آپ میری بہن ہے، معذرت، فائدے کا ورڈ یوز نہ کریں، پولیٹیکل گینز کہہ لیجیے. دوسری بات ضرور ہے کہ نہیں پولیٹیکل گین اس کام سے کسی کو باہر اندر ہو کے کیا ہوگا، لیکن لوگ اس چیز کو برا جانتے ہیں نا. یہ کام ہم کریں گے تب بھی برا ہے، کوئی اور کرے گا تب بھی برا ہے. غلط کو غلط کہیں گے لوگ اور ٹھیک کو ٹھیک کہیں گے. کسی کے ساتھ اگر آپ اسے دیوار کے ساتھ لگائیں گے تو عام آدمی پاکستان کا یا کوئی بھی آدمی اسے پسند تو نہیں کرے. نہیں تو پھر شہباز شریف کے کو اندر جانے سے غم و غصہ نکلا ہے جو آپ کا ووٹر آیا ہے باہر، اور یا آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ قیمتوں کے اندر جو ایک آن سلیش ہوا ہے؟ یہ ملٹیپل فیکٹرز ہیں نا، میں نے ساری باتیں پہلے بتا دی. سیاسی انتقام کا راستہ غلط ہے، اسی طرح جو ان سے ملک نہیں سنبھل رہا اور جو معاشی بدنظمی آ گئی ہے اور ڈالر اوپر جا رہا ہے، اسٹاک مارکیٹ کریش کر گئی ہیں، مہنگی ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے، بجلی کے بل، دالیں، سبزیاں، اعلیٰ حاصل کیا ہر چیز، اور اسی طرح گرفتاریاں اپوزیشن پالیٹیشین کی، سب کچھ مل گیا نا، تو مل کے ڈیولپ ہوئی ہے سچویشن. بہت بہت شکریہ آپ کا. خواجہ سعد رفیق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، 131 کے ونر ہیں، جیت کے آئے ہیں میدان میں اتر کے، اور پہلے بھی چیلنج کیا تھا عمران خان صاحب سے جو ایک تھن مارجن سے عمران خان صاحب کی لیڈ تھی. بہرحال اس دفعہ فتح یاب تو ہوئے، مگر چند دنوں کے جو ہے وہ شاید ایم این اے شپ یا پارلیمنٹیرین ہونا انجوائے کر سکیں گے. خود کہہ رہے ہیں، ان کے لیڈر کہہ رہے ہیں کہ فقط دنوں کی بات ہے کہ اریسٹ ہونا ہے. نبیل گبول صاحب، آپ نے بھی خواجہ صاحب کی بات سنی. آپ کو سر لگ رہا ہے کہ یہ اٹ ڈیپینڈز آن آپ کس لینس سے دیکھ رہے ہیں کہ اتنی زبردست لیڈ بھی لی ہے ان ایکسپیکٹڈلی؟ خود نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ انپریسیڈنٹڈ ہے، ایسے ریزلٹس نہیں آئے. نون لیگ ریزلٹ بھی لے کے نکلی ہے، اب ساتھ دھاندلی کا رونا بھی ہے. تو کیا اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ کھینچ لیا ہے سر، یا کچھ بدل گیا ہے؟ میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں، شاید آپ سمجھا سکیں. دیکھیں، ایک تو کل کے بائی الیکشن میں مسلم لیگ نون کو ایک نئی لائف لائن مل گئی ہے. جو ڈپریشن میں یہ جا رہے تھے، ان کے
लीडरशिप जिस तरीके से जेल में गए, अभी भी लीडर ऑफ द अपोजिशन जो है वो जेल में है, ये खुद एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। और मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे ये रिजल्ट्स। इमरान खान साहब की एक सिर्फ गलती ये हो गई कि उन्होंने आते ही असद उमर साहब के कहने पर जो है महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ा दी, उसके बाद फिर ऐलानात ऐसे बड़े बड़े किए। और मैं समझता हूँ कि ये जो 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 मज़ाका एक ऐलान है कि जी मैं 1 करोड़ नौकरी दूंगा और 50 लाख घर दूंगा, तो आप समझ सकते हैं कि 50 लाख घर जो है वो शायद इस वक्त भी मौजूद नहीं है, पक्के घर जो है पाकिस्तान के अंदर। 50 लाख घर का मतलब ये कि आप एक दिन के अंदर 170 घर बनाएंगे एक घंटे के अंदर, तो ये पॉसिबल नहीं है। तो लोग सीरियसली नहीं ले रहे हैं, लोग समझ रहे हैं कि ये जितने भी नारे थे, ये जितनी भी बातें थी जो इमरान खान साहब ने की थी अपने इलेक्शन कैंपेन के दौरान, वो सिर्फ वोट लेने के लिए की थी। और उसके बाद उन्होंने काफ़ी जो है चेंज लेकर आए, अपने अंदर भी चेंज लेकर आए, फिर अपने दोस्तों को नवाजना, बड़े बड़े पोस्टों में उनको बिठाना, और फिर खुसूसन पंजाब के अंदर जो रिज़ल्ट आया, देखें अपनी छोड़ी हुई सीट को कोई अगर हारता है, वो भी पार्टी का लीडरशिप, 2 सीटें इमरान खान अपनी छोड़ी हुई सीट हारा है, तो ये एक मैं समझता हूँ इमरान खान के लिए उनको सोचना पड़ेगा अब कि जो टीम उनके पास है वो टीम गैर सियासी टीम है, उनको सियासी टीम की ज़रूरत है। तो उनके पास जो इस वक्त टीम है, आप टेक्नोक्रेट्स या आप ऐसे लोगों को लेकर, अभी आज आप देखें कि एक एयर मार्शल को PIA का चेयरमैन बना दिया गया, उसको जिसको कमर्शियल एयरलाइन चलाने का कोई एक्सपीरियंस नहीं है। इसी तरीके से बहुत सारे और भी जो है नोटिफिकेशन निकले हैं, लंबी लिस्ट है। लेकिन मैं समझता हूं कि लोग जो हैं अब इमरान खान साहब की हुकूमत की जो तब्दीली है, वो तब्दीली से जो है वो परेशान हो गए थे, और ये इसका अच्छा, अगर आप मुझे इजाजत दें, मैं फिरदौस साहब, आप अग्री कर रहे हैं कि लोग तब्दीली पे शाकी हैं या बदएतमादी की फिजा है? जिस तरह हुमायूं अख्तर खुद कह रहे हैं कि ये बैड पॉलिसी थी, बैड टाइमिंग थी, प्राइस हाइक के हवाले से उसने मुतासिर किया है उनके रिजल्ट को, या आपको लग रहा है कि इन अ वे टू बी ऑनेस्ट ये सीटें बल्कि बड़ा अपसेट होता अगर साद रफीक साहब ना निकालते अपनी सीट, गिवन जितनी उन्हें कैंपेनिंग की है, जितना काम किया उस हल्के के अंदर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैं ख्वाजा साद रफ़ीक साहब को इलेक्शन जीतने में मुबारकबाद देता हूँ, लेकिन जितना लोग तजिया कर रहे थे, ये दोनों सीटें तजियाकारों ने PMLN को दी हुई थी इवन बिफोर इलेक्शन, और उन्होंने कहा था कि अगर ख्वाजा साद रफ़ीक साहब हारेंगे तो दैट वुड बी एन अपसेट। सो लेट्स फर्स्ट कि एवरीवन वाज एक्सपेक्टिंग दैट। अब आए बात जो है पॉलिसीज़ की। देखिए PTI जो है वो प्रिंसिपली जहाँ जहाँ स्टैंड्स लेके चले, कराची का जिक्र कर ले तो कराची के अंदर भी वही सूरत हाल नज़र आनी चाहिए थी। MQM भी बड़े जोश से आई थी, PPP भी बड़े जोश से आई थी कि हम साबित करेंगे, और हमने वहाँ क्या साबित किया, इवन विद लोअर टर्न आउट एज 15.2%, हमने वही रेशियो रखा ऑफ विक्ट्री जो ओरिजिनल इलेक्शन में था। सर ओके, यू आर फोकसिंग ऑन द सीट्स यू वन। मेरा आपसे ये सवाल है बड़ा कि 14.5% जो स्विंग वोट आपके खिलाफ गया है वो क्यों गया है, मुझे ये बताइए। जी मैं देखिए, मैं आपको बताऊं ना, 2-3 चीज़ें हैं बड़ी वाज़ेह है इसके अंदर। एक तो चीज़ ये है कि ऑब्वियसली हमने आके बड़ी टफ डिसीजन ली हैं फॉर द सेक ऑफ द कंट्री, इससे कि लोगों को समझ में नहीं आता कि गैस के अंदर जो सर्कुलर डेड हो रहा था वो कैसे होता है। अब हम चलने देते तो वाह होती और बड़ा अच्छा सियासी फैसला होता कि इलेक्शन के 3 हफ्ता 10 दिन के बाद हम बढ़ा देते। इट वुड हैव बीन एन इक्वली बैड डिसीजन। बाय दैट टाइम डेफिसिट और बढ़ चुका होता। इसी तरीके से अगर आप देखिए कि डॉलर की डेप्रिसिएशन जो है उसकी बुनियादें इस मुल्क में आज से 3 साल पहले रख दी गई थी, जब आपने आर्टिफिशियली जब तेल की कीमतें बढ़नी शुरू हुई और आप अपना करंट डेफिसिट कंट्रोल नहीं कर सके, एक्सपोर्ट बढ़ा नहीं सके, आपने डॉलर की डेप्रिसिएशन ऑटोमेटिक रख दी थी। केयर टेकर सेटअप में हो गया, फिर जो ट्रिगर हुआ है वो 3 दिन की छुट्टी की वजह से हुआ। प्राइमरीली वो ट्रिगर जो था वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने न्यूयॉर्क में 3 दिन की छुट्टी की वजह से शॉर्ट सप्लाई
ऑफ डॉलर हो गया। सर अगर आप मुझे इजाजत दें, ओके मैं इनफैक्ट आई रिस्पेक्ट द गवर्नमेंट जो मुश्किल फैसले कर सकती है, टू बी ऑनेस्ट विद यू, बट द फैक्ट रिमेन्स सवाल ये नहीं है कि आपने मुश्किल फैसले किए और ये नहीं देखा कि इलेक्शन कब होने कब नहीं होने, आपने पाकिस्तान को पहले रखा, कमर कसी। Irrespective, my question to you sir is कि पीटीआई अपना हाउस इन ऑर्डर क्यों नहीं करती? चाहे अटक की सीट हो, इन फाइटिंग की वजह से आपके ऊपर की सीट चली गई, बन्नू के अंदर क्लीन स्वीप हुआ जो एक तगड़ी दुरानी साहब की सीट थी, उनके साहबजादे आराम से ले गए। सो इफ इट्स आई डोंट नो, अगर आई मीन यू नो पीटीआई का अपना वोट बैंक उधर नहीं है, इमरान खान साहब को टू बिगिन विद खड़े ही नहीं होना चाहिए था उधर, आई मीन हु वुड हैव रिप्लेस्ड हिम, उधर शख्सियत का वोट था ऑफ कोर्स। So what do you do with these kind? जी no first let's analyze the election in its proper perspective, seat by seat अगर आप करना चाहें। बन्नू में इस दफा जो इलेक्शन हुआ है, who is contesting against PTI? Was it PMLN alone? वो लड़े किसके टिकट के ऊपर? MMA के। किसके हैं? PMLN के आदमी हैं बेटे, वो और PPP, तीन जमातें मिलके PMLN, MMA एंड PPP, तीन जमातों ने मिलके पीटीआई के अगेंस्ट इलेक्शन लड़ा है अलोन। अगर आप उस फैक्टर को भी तो देखिए ना, ये दिस वाज नॉट अ स्ट्रेट पीटीआई पीएमएलएन फाइट। तो डोंट जब एनालिसिस किया जाए तो प्रॉपर किया जाए। जो सर ये पीएमएलएन का तो मसला ही नहीं था इधर सर, मसला आपका है कि अगेन व्हाट आई से इज कि ये जो 5 नशिस्तों, मैं आपसे जो बात कह रहा हूं कि बन्नू की सीट में पिछली दफा जब इलेक्शन हुआ था तो उसके अंदर ये सारी जमातें खड़ी हुई थी, अब ये सब ने यूनाइटेड होके पीटीआई के साथ। मैं अंडरस्टैंड कर रही हूँ आप क्या कह रहे हैं सर, मगर अकरम दुरानी साहब का उधर काम, उनकी कंट्रीब्यूशन, उनका कद काट, उनका एक माजी इस हल्के के अंदर, टू बिगिन विद आई फेल्ट इवन इन 2018 जनरल इलेक्शंस के खान साहब इज मेकिंग अ मिस्टेक, इवेंचुअली ही विल हैव टू वेकेट अ सीट। ये करेंगे, वेकेट करेंगे, उसके बाद कौन वो हु विल फिल हिज शूज, कौन खड़ा होगा? पार्टी वोट बैंक इज नॉट एज बिग एज इट वाज इमरान खान स्टैंडिंग देयर। सी यू कांट से द सेम फॉर साद रफीक हल्का, 50,000 वोट फिर भी निकाल गए हमारे अख्तर साहब। अच्छा जी, मैं जो बात आपसे कह रहा हूँ कि देखिए ये जो हल्के थे जिनको ऊपर इमरान खान साहब खड़े हुए थे, हमने वो एज ए चैलेंज लेके खड़े हुए थे कि हम हर जगह से इमरान खान की जब किसी के सामने खड़ा होता है स्टैलवर्ड्स हों तब भी वो जो है उनको हरा सकते हैं। एक चीज़ तो ये वो इस्टेब्लिश की गई उस वाले पे, उससे फ़ायदा क्या होता है कि जहां हम वीक भी होते हैं वहां हमारी पार्टी की स्ट्रेंथ आ जाती है, तो उसमें नहीं है। जहां तक अटक का ताल्लुक है, वो एक सीट हम कहते हैं कि दैट हैज़ बीन लॉस्ट टू ड्यू टू वन रीजन। देखिए एक बड़ा रिजेंटमेंट था कि एक न्यू कमर को पार्टी ने टिकट दिया, who has come and joined from another party, और जो एक्सपेक्टेड कैंडिडेट थे सोहेल साहब, वो हमारी पार्टी का हिस्सा है, बड़े अरसे से हिस्सा थे, वो नाराज़ होके उधर चले गए। और इस दफ़ा जो बाई इलेक्शन में हुआ उसके अंदर जो इनफाइटिंग हुई उसमें ताहिर साहब ने, मेजर ताहिर साहब ने वो रोल नहीं प्ले किया, और आपने खुद अपनी कमेंट्री में कहा दिस विल बी अ मैटर ऑफ पार्टी डिस्कशन, जिसके ऊपर हमें अपने पॉलिसी को और इसको पार्टी डिस्कशन आपको इन पे भी करनी पड़ेगी, ताहिर सादिक साहब के क्लेम्स के ऊपर भी, आपको हुमायूं अख्तर साहब, बिकॉज़ पहली दफा हो रहा है, आई थिंक एक्चुअली दिस इज गुड इन डेमोक्रेसी कि खुल के अपनी जमात को कसूरवार ठहराया जा रहा है, ना कि किसी और एलिमेंट को। ताहिर सादिक भी यही कर रहे हैं, आपके हुमायूं अख्तर भी यही करे। बट गिव मी अ सेकंड सर, मैं चौधरी जाफर इकबाल साहब को खुशामदीद कह दूं। चौधरी साहब, टायर पंचर हो गया है? जी बहुत शुक्रिया। हाँ जी, मैं फैसलाबाद से आ रहा था। चलिए शुक्र करें बाई इलेक्शन में टायर पंचर नहीं हुआ। सर मुझे बताइए कि ये मैं बार बार पूछ रही हूँ, कोई खुल के जवाब नहीं दे रहा सर। अभी तो एस्टैब्लिशमेंट ने आपको मात दी थी 2018 जनरल इलेक्शंस में, इसी साल। अभी आप कहते हैं कि उनने हमें दबार से लगाया हुआ था और बायस्ड इलेक्शन है और मैंडेट इनका नहीं है। तो बाय इलेक्शन में सर आप 2 एक्सपेक्टेड थी, 2 से ज़्यादा 2 अनएक्सपेक्टेड सीटें भी निकाल गए अपनी, तो अब फ्री फेयर एंड अनप्रेसिडेंटेड एंड अमेजिंग इलेक्शन हो गया। बहुत शुक्रिया जी। कौन खुलकर बात नहीं करता और क्यों नहीं करता, मुझे इस बात का इल्म नहीं है, लेकिन मैं ऐसा नहीं है कि पहले भी एस्टेब्लिशमेंट इस बात में कामयाब हुई हो कि वो 100% हमारा नामो निशान मिटा दे, वो 100% इस काबिल हो जाए कि हम कहीं किसी कोने खुदरे में नजर ना आए। हमने पहला इलेक्शन भी बावजूद इसके कि आप 2017-28 जुलाई से शुरू हो जाएं, बल्कि उससे पहले धरने पे चले जाएं, फिर वो बहुत बड़ी कैंपेन
सिसिलियन माफिया किसे कहा गया, गॉड फादर किसे कहा गया, किसको क्या नहीं कहा गया और किस नाम से नहीं पुकारा गया। क्योंकि हम जब आम लोगों में बात करते और पूछते हैं कि भाई ये बिजली हमने पूरी की, या टीवी पे बैठ के हम बात करते थे, तो हमें बैठे हुए एंकर्स भी कहते नहीं ठीक है वो आपने बिजली वाला किया, ये जरा पनामा वाले पे बात कर लें। तो वो पनामा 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 होता रहा। और उसके बाद फिर वो एक लंबा सिलसिला चला कि जब बहुत सारे इलेक्टेबल्स जिनको हमारी पार्टी में से भी दूसरी पार्टी में से भी, जिस तरह परवेज मुशर्रफ साहब ने जब काफ लीग का जो है वो क़याम अमल में लाए थे, इसी तरह वो भी कहीं से इशारा मिलता गया, कहीं नैब का नोटिस पहुंचा, कहीं FIA पहुंचा, जो भी बहरहाल कहीं पहुंचा, वो फिर जाके इस रिजीम को, इस सेटअप को, डेमोक्रेटिक एक डिस्पेंसेशन को इन पाकिस्तान एक डिक्टेटर की डिस्पेंसेशन से कंपेयर कर रहे हैं कि उससे भी ज्यादा करना पड़ेगा। जब एक तरफ ये हो कि राव अनवार साहब किस गाड़ी में आए, कहाँ आए, अदालत आलिया के दरवाजे कैसे खुले, अदालत उज़्मा के, और किसने उस गाड़ी को अंदर जाने दिया, वापसी पे वो कैसे गाड़ी में बैठे, जबकि बाकी सारे प्रोटोकॉल्स कभी पूरे नहीं हुए और ना कोई वजीर आजम भी कभी गाड़ी लेकर गया है वहां पे। और वो एक चिट्ठी लिखते हैं मेरे अकाउंट खोल दें, उनके अकाउंट खुल जाते हैं, उन्हें एयरपोर्ट तक बड़ा बाइज्जत छोड़ा जाता है। बहुत सारी और चीजें हैं जो प्रेजेंट की गई और जिस अंदाज में की गई वो सारे पैगाम कन्वे हुए, लेकिन इसके बावजूद बहुत सारे वो सिरफिरे थे, वो बेवकूफ थे, वो आज भी हैं, जो इस बात पे खड़े रहे कि बावजूद इसके आइंदा लाइन में लगे हुए हमारी बारी आने वाली है, कोई ना कोई आके हमारा दरवाजा खटखटाएगा और हमें कहीं से कोई ना कोई नोटिस मिलेगा और कहीं तलबी होगी और कहीं हाजिरी होगी, फिर भी उस पर डटे और खड़े रहे। और बावजूद अभी भी हथकंडे वो सारे जारी हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं जारी। शहबाज शरीफ साहब को जिस तरह से बुलाया गया, एक वक्फा ले लूं सर, फिर शहबाज शरीफ साहब के ऊपर डिटेल में भी बात करते हैं। गोंद अभी नबील गबोल साहब से पूछना है कि पीपल्स पार्टी किस मर्ज की दवा थी इन बाई इलेक्शंस में, सीट एडजस्टमेंट की, अंडरस्टैंडिंग की, मगर ना कोई पीपल्स पार्टी का लीडर निकला PMLN के पोलिंग कैंप्स और बूथ्स पे जाने के लिए, और ना ही उनका वोटर जो है वो मुकम्मल तौर पर रजामंद था या ऑन बोर्ड था। आधे लोगों ने PTI की सपोर्ट की, आधों ने PMLN को ठप्पा लगा दिया, आधे शाकी बैठे रहे कि अपना कैंडिडेट क्यों नहीं खड़ा किया। सो पूछेंगे कि ये इतनी लीडरशिप क्राइसिस है, कंफ्यूजन है, क्या है? एंड ऑफ कोर्स तहमीना दुरानी साहिबाज ट्वीट्स के सख्त बुरे हालात हैं जेल के, जिधर शहबाज शरीफ साहब को रखा हुआ है, नो डे लाइट, एंड पता नहीं लगता दिन है रात है, AC भी नहीं है, वो कहती हैं, लॉयर से भी नहीं मिलने दिया जा रहा, वॉशरूम जाने के लिए भी बार बार खटखटाना पड़ता है दरवाजे के ऊपर। एक वक्फा लेंगे और फिर ये भी समझेंगे कि आफ्टर अ डेकेड of ruling this country and ruling the province, who exactly should we hold responsible for such circumstances? Stay with us on News Eye. वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। नबील गबोल साहब बताइएगा कि पीपल्स पार्टी के वर्कर्स जो हैं उन्होंने पार्टी डायरेक्टिव्स को इग्नोर क्यों किया सर? NA60 रावलपिंडी के अंदर भी हम लोगों ने देखा है कि एक बहुत बड़ी डिवीजन थी तहरीक इंसाफ और PMLN के दरमियान, किसको वोट किया जाए आपके वर्कर्स के अंदर? देखिए अभी तो 24 घंटे हुए हैं, अभी तक हमें कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं है। आई डोंट नो आपके पास इन्फॉर्मेशन आई है, लेकिन पार्टी की पॉलिसी यही थी कि, और ख़ुद ख्वाजा साद रफ़ीक ने अपने जब विनिंग स्टेटमेंट में ये बताया कि पीपल्स पार्टी के सपोर्ट से और दूसरे एलाइड जमातों के सपोर्ट से मुझे ये कामयाबी मिली है। तो मैं समझता हूँ कि अगर पीपल्स पार्टी के ज़्यादा नहीं तो 2-3 हज़ार वोट भी अगर मिले हैं तो आपको पता है 2 वोट भी अगर किसी को मिल जाता है तो जीत जाता है। तो पीपल्स पार्टी ने सपोर्ट तो की है मुस्लिम लीग नून को। अच्छा, हमारे साथ साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब भी मौजूद हैं। अब्बासी साहब अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत मुबारक रिटर्निंग बैक टू द पार्लियामेंट सर। मगर मैं सुन रही थी सर आपको गिला शिकवा है कि पोलिंग स्टेशंस को कौन कंट्रोल कर रहा था, और इसके बिल्कुल बरक्स जो रिजल्ट्स हैं वो एक और कहानी सुना रहे हैं। कौन कंट्रोल कर रहा था? मशीनरी थी? ये तो सारी वो टेप है जो बार बार ही हमेशा ही चलती है, मगर ये रिजल्ट्स they weren't expected, unexpected थे और unprecedented है बकौल आपके सुप्रीम लीडर। आपकी बात कुछ कट रही है, लेकिन मैं जो आपने गिले की बात की, अनफॉर्चुनेटली वही खराबियां जो जुलाई के इलेक्शन में थी अभी भी नजर आई हैं। और मसलन मैंने कल भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर से
ایک سمپل سوال پوچھا، میں نے کہا آپ یہ بتائیں پولیس اسٹیشن پہ اختیار کس کا ہوتا ہے؟ کیونکہ جو وہاں الیکشن کمیشن کے ریٹرننگ آفیسر تھے 40 اسٹیشن میں گیا، انہوں نے کہا جی ہمارے پاس یہاں اختیارات نہیں ہیں، ہم یہ جو ہو رہا ہے یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے. یہ انفارچونیٹ بات ہے. سو کوئکلی سر، یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ادارے تب ایکٹیو تھے وہ آج بھی ایکٹیو تھے، اور اگر پی ٹی آئی کو ایکسپیکٹیشن سے کم ریزلٹس ملیں تو وہ ان کی اپنی نالائکی ہے، چاہے فیصل آباد ہو، جہلم ہو، اٹک ہو. دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو پروسیس میں خرابیاں ہیں وہ دانستہ ہیں یا نہیں یہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن وہ خرابیاں موجود تھیں. مثلاً سر ایک اللہ جانتا تھا، بالکل اللہ ہر چیز جانتا ہے، مگر آپ کی لیڈرشپ بھی بہت کچھ جانتی تھی ادھر، جو آج بھی کہتے تھے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ یہ ہمارے ساتھ کر رہی ہے. دیکھیں میں تو پروسیس کی خرابیاں آپ تک بتا رہا ہوں نا. دیٹ آئی انڈرسٹینڈ. شہباز شریف صاحب سلیکٹڈ پرائم منسٹر کہتے کہتے جیل میں چلے گئے. جی شہباز شریف صاحب سلیکٹڈ پرائم منسٹر کہتے کہتے جیل میں چلے گئے. کس نے سلیکٹ کیا آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں ان کا اشارہ کہاں تھا. نہیں وہ سلیکٹڈ ہی کہتے رہے نا، پاکستان کہہ رہے ہیں، سب شہباز شریف صاحب نہیں کہہ رہے، سارا پاکستان کہہ رہا ہے. تو جیل اگر گئے ہیں تو وہ بھی ایک خرابی ہے. جو نہ جمہوریت کی آج روایات کی کوئی احترام ہے، نہ پارلیمان کی روایات کا احترام ہے. یہی تو خرابی ہے جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں. جی اچھا، اور آخری سوال عباسی صاحب، اب آپ لوگ بہترین کارکردگی بھی بائی الیکشنز میں آپ نے دکھا دی. گو کہ تحریک انصاف تو 2013 کے جنرل الیکشن کے بعد 9 بائی الیکشن ہار گئی تھی. آپ نے تو زبردست کارکردگی دکھائی ہے، پارلیمانی کمیٹی دھاندلی کے اوپر نوٹیفائی بھی ہو گئی ہے. پھر بھی آپ لوگ بات کریں گے کہ حکومتی رویوں کی وجہ سے شاید احتجاج کرنا پڑے سڑکوں پہ یا کنٹینر پہ چڑھنا پڑے، جس طرح حال ہی میں کیا تھا آپ سب نے ابھی؟ یہ حکومت کا رویہ جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے. وزیر اعظم کا رویہ آپ دیکھ لیں، وزیروں کا رویہ دیکھ لیں. جمہوریت اس طرح نہیں چلتی. اور جو لیڈر اپوزیشن گرفتار کیا گیا اس کا پاکستان میں کوئی پریسیڈنٹ نہیں ہے، دنیا میں کوئی پریسیڈنٹ نہیں ہے کہ بغیر وجہ کے، بغیر کسی جواز کے آپ لیڈر اپوزیشن گرفتار کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. شاہد خاقان عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. وقت ختم ہو گیا. میں نے ویسے اہم پوائنٹ تھا، آپ نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا. تحریک انصاف 9 بائی الیکشن ہاری تھی 2013 کے جنرل الیکشن کے بعد. اگر اجازت ہو، دیکھیں پہلی چیز تو بڑی آبویس ہے کہ ایک پارٹی جو اتنے عرصے حکومت میں رہی ہے آج وہ سسٹم کی خرابی کی طرف پوائنٹ آؤٹ کر رہی ہے. اٹ از پوائنٹنگ آؤٹ ٹو اٹس اون فیلئرز. بیکاز یہی بات ہم الیکشن کمیشن کے بارے میں کہتے تھے، یہ ان کی اپوائنٹڈ الیکشن کمیشن تھی. اوکے سر، میرا وقت ختم ہو رہا ہے. میں چاہ رہی تھی آپ ان کی نالائکی پہ نہ فوکس کریں، اپنے اوپر بھی تو ذرا فوکس کریں کہ کیا ہو گیا. دیکھیں 2 سیٹوں کا مسئلہ ہے اور اس کا 2 سیٹیں آپ کی وہ پریڈکٹڈ تھیں، وہ جو ہم پروونشل اسمبلی سے آ رہے ہیں اس کے اوپر یس وی ہیو ٹو لک انٹو اٹ. کیا وجوہات. بہت بہت شکریہ آپ تمام تر مہمانوں کا. سسٹم کی درستگی، جیل کے حالات بہتر ہونا، 10x10 سیلز نہ ہونا، ہراساں نہ ہونا، کوئی کریک نہ ہونا کہ ڈے لائٹ آئے اور پتہ لگے، یہ سارے وہ چیزیں ہیں کہ جو صحیح کرنی چاہیے تھیں شہباز شریف صاحب کو خود ایز اے مین ایٹ دا ہیلم آف افیئرز. ہی فیل ٹو ڈو سو. ٹوڈے ان کی زوجہ، ان کی جو بیگم ہے وہ انہی چیزوں کا کمپلین کر رہی ہیں. بٹ بہرحال دیٹس جسٹ فوڈ فار تھاٹ. I'll see you all tomorrow. Good night. Allah Hafiz.